एक सेमिनार था, जलसा था कह लें, कि वहाँ पर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मौजूद थे। किसी पॉलिटिशियन ने ये कहा कि कायदे आज़म और गांधी में क्या फ़र्क है, व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन गांधी एंड कायदे आज़म। तो कहा गया कि कोई आगे आकर इसको एक्सप्लेन करे। पूरी वो मजलिस में कोई भी आगे ना आया, किसी ने इसका आंसर ना दिया। कायदे आज़म को कहा गया कि आप आ जाएं, कायदे आज़म आगे आए। कायदे आज़म कहने लगे कि गांधी लोगों के मूड को, लोगों के मजाज को, उनकी राय को, उनके व्यूज़ को, उनके ओपिनियंस को सामने रखकर अपना डिसीजन देते हैं, अपना फैसला करते हैं, ताकि लोग बरसगीर पाको हिंद के जो लोग हैं, पीपल हैं, वो उससे नाराज़ ना हों। उनकी राय का ख्याल रखते हैं, उनके मूड का, उनके मिजाज का। लेकिन कायदे आज़म ने कहा कि मैंने हमेशा एक्चुअली एंड फैक्चुअली मैंने अपना सच और गलत को सामने रखकर फैसला किया है। कभी भी गलत को दुरुस्त नहीं कहा और दुरुस्त को गलत नहीं कहा। मुझे पहले इसमें बड़ी मुखालफत होती रही। लोग मुसलमान ये समझते रहे कि मुसलमानों के हक़ में फ़ैसला होना चाहिए, लेकिन मैंने कतई ये नहीं सोचा कि ये मुसलमान है, ये हिंदू है, ये सिख है, ये ईसाई है। मैंने हक़ को हक़ कहा और गलत को गलत कहा, बातिल को बातिल कहा। तो इस तरह से लोगों ने आस्ता आस्ता मुझे समझ लिया, मेरे बारे में परसेप्शन कर ली कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वो लीडर हैं जो कभी भी ना बिकते हैं, ना ही वो रिश्वत लेते हैं, और हमेशा गलत को गलत कहते हैं और सच को सच कहते हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब पाकिस्तान मारज़े वजूद में आया, पाकिस्तान बनने के बाद आपने सरकारी अखराजात में से, सरकारी बजट में से आपने फर्नीचर सरकारी ऑफिस के लिए मंगवाया। उस वक़्त तकरीबन कोई 37 रुपये 37 रुपीज़ उस पर यूटिलाइज़ हुए। तो जब वो फहरिस्त आई, लिस्ट आई, जो इक्विपमेंट्स सेपरेटर्स या सामान ख़रीदा गया, उसमें 7 रुपीज़ अज़ाफ़ी थे। तो कायदे आज़म ने कहा कि ये 37 रुपीज़ तो ये हैं कि ये वाली चीज़ें हैं जो सरकारी ऑफिस में रखी जाएंगी, लेकिन ये 7 रुपये की मुझे समझ नहीं आ रही कि 7 रुपये किस बात पर आपने इसमें शामिल किए हैं। तो जो वज़रा थे, मशीर थे आपके, उन्होंने कहा कि 7 रुपीज़ आपकी हमशीरा मोहतरमा फातिमा जना के लिए, उनके लिए ये अलहदा से फर्नीचर का बंदोबस्त किया है। तो लिहाजा ये 37 और 7 रुपीज़ ये दोनों मिलाकर ये 44 रुपीज़ बनते हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि वो ऑफिशियल उनके पास कोई ड्यूटी नहीं है, लिहाजा ये 7 रुपीज़ वो उनसे वसूल कर लें। ये सरकारी जो बजट है, अखराजात हैं, उसमें ये 7 रुपीज़ नहीं डाले जाएंगे। तो इससे साबित होता है कि वो इस तरह के लॉयल थे, वफादार थे और ऐसे लीडर थे जिन्होंने ईमानदारी के साथ मुल्क चलाया और मुल्क चलाकर इसको अपने पाँव पर खड़ा करने की कोशिश की। हमेशा अपने काम में इतनी ज़्यादा बीमारी के बावजूद उन्होंने दिन और रात काम किया, अपनी बीमारी का ख्याल ना रखा। और पाकिस्तान की पार्टीशन जब हुई बरसगीर पाको हिंद की, उससे पहले उन्होंने बिल्कुल अपनी इस जो डिजीज़ है इसको छुपाए रखा। इसकी रीज़न ये थी, अगर वो इसका इजहार कर देते तो अंग्रेज़ ये पाकिस्तान कभी भी ना बनाते, क्योंकि उनके माइंड में ये बात आ जाना थी कि कायदे आज़म 1-1.5-2 सालों में तो ये इंतकाल कर जाएगा, तो पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से बरसगीर पाको हिंद पर हुकूमत बरतानिया की अरसा दराज तक चलती रहती। तो ये है वो लीडर जो फाउंडर ऑफ पाकिस्तान है, जिन्होंने इस पाक खित्ते को बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की, दिन रात एक किया और ईमानदारी के साथ, बाकायदगी के साथ, पाबंदी के साथ इस खित्ता पाकिस्तान को इम्प्रूव करने के लिए उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से काम किया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बहुत बड़े वकील थे, प्रैक्टिस करते थे। तो कायदे आज़म अपने चैम्बर में मौजूद थे, चंद मुसलमान एक केस लेकर आए। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने
ان کو دیکھا کہ بڑے پریشان ہیں. آپ نے ان کو بٹھایا چیمبر میں, ان کو پانی پلایا اور اس کے بعد تفصیل جاننا چاہیے. مسلمانوں نے کہا کہ ہم نے مسجد کے لیے ایک جگہ لی ہے, اور جگہ اس وقت یہ طریقہ تھا کہ زمین خریدنے کے بعد ہائٹ جو ہوتی تھی جگہ کی, ہائٹ تک وہ جگہ سیل کی جاتی تھی, اس کے اوپر وہ کسی اور کو سیل کر دیتے تھے. یہ ان کا لا تھا, قانون تھا برصغیر پاک و ہند میں. تو مسلمانوں نے کہا کہ ہم نے مسجد کے لیے جگہ لی ہے, تو اس کے اوپر وہ ہندو جو ہیں وہ مندر بنانا چاہتے ہیں. قائد اعظم نے کہا کوئی بات نہیں, بیٹھیں آپ. تو مسلمانوں نے کہا کہ بیٹھتے تو ہیں لیکن ہم بہت پریشان ہیں اس بارے میں, ہمارا یہ بڑا ایشو ہے, ہم دن رات ہمیں نیند نہیں آ رہی کہ اس ایشو کو کیسے ڈیزالو کیا جائے گا. تو قائد اعظم نے کہا دیکھیے آپ نے کتنی ہائٹ تک جگہ خریدی ہے. مسلمانوں نے کہا کہ 18 فٹ تک ہم نے اونچائی تک جگہ کو پرچیز کیا ہے. تو قائد اعظم نے کہا کہ کوئی بات نہیں ہے, جس دن یہ لوگ آئیں مجھے بلا لیجئے گا, میں ان کو جواب دوں گا. تو جب ان کا کٹ ہوا تو قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ جی ہم 17 فٹ تک مسجد بنائیں گے, ہماری جگہ ہے 18 فٹ تک, 17 فٹ تک ہم نے مسجد بنانی ہے اور 1 فٹ اوپر ہم خلا چھوڑیں گے, اور آپ 18 فٹ سے اوپر اپنی بلڈنگ بنا لیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. وہ ہندو اس بات کو سن کر بڑے حیران ہوئے, پریشان ہوئے, اور اس کیس کو لے کر عدالت میں سپریم کورٹ میں چلے گئے. سپریم کورٹ میں عدالت لگی, قائد اعظم محمد علی جناح اور مسلمان اور ہندو بھی وہاں عدالت میں پہنچے. تو وہاں پر جب یہ بات ہوئی تو قائد اعظم نے کہا جی جج صاحب ہم نے 18 فٹ تک اونچائی تک یہ جگہ خریدی ہے, تو ہم 18 فٹ تک اس کے ذمہ دار ہیں, ہم اس میں بلڈنگ بنائیں نہ بنائیں, ہم 10 فٹ تک بنائیں 16 فٹ تک بنائیں, یہ ہماری مرضی ہے کیونکہ ہم نے یہ خرید لی ہے. تو لہٰذا ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ مسجد کے اوپر کوئی اور بلڈنگ نہیں ہو سکتی, ہم 18 فٹ تک ہم اپنی جگہ کے حقدار ہیں, ہم نے 17 فٹ تک ہم اپنی جگہ کو مسجد کے لیے مختص کر دیا ہے, تعمیر کریں گے, اور 17 فٹ سے اوپر 1 فٹ ہم خالی چھوڑیں گے. تو اس پر جج صاحب نے یہ لسن کیا, غور سے سنا, تو انہوں نے قائد اعظم کی جو بات ہے ان کو اس کو فیل کر گئی, اس کے مائنڈ میں آ گئی, اور انہوں نے یہ قانون بنا دیا کہ زمین صرف زمین پر ہی خریدی جائے گی یا سیل کی جائے گی, اونچائی کی طرف جو نیچے خریدے گا وہ ہی مالک ہوگا. تو سپریم کورٹ کے جج نے یہ فیصلہ دے دیا آئندہ کوئی بھی شخص اونچائی کی طرف اپنی زمین سیل نہیں کرے گا. لہٰذا قانون بننے کے بعد مسلمانوں کا جو ایشو تھا قائد اعظم کی ذہانت سے اور ان کی جو ایکسیلنس اینڈ سیٹسفیکٹری جو وکالت ہے, اس کی وجہ سے مسلمان بہت بڑی پریشانی سے باہر نکل آئے, ورنہ نیچے مسجد ہوتی اور اس کے اوپر مندر ہوتا, اور اس طرح سے یہ ایک ایسا ایشو بن جاتا جو ہمیشہ لڑائی جھگڑے کی ایک شکل اختیار کر جاتا. لہٰذا قائد اعظم کی ذہانت کی وجہ سے یہ ایشو اچھے طریقے سے حل ہو گیا. مائی ڈیئر ویل وشرز, قائد اعظم محمد علی جناح جب برصغیر پاک و ہند کی پارٹیشن ہوئی, یہ ڈیوائیڈ ہوا, قائد اعظم نے مسلمانوں کو وہاں سے مائیگریٹ کر کے پاکستان میں آنے کو کہا. تو اس وقت مسلمانوں کی حالت زار اس قدر بے سر و سامان اور اس قدر لہو لہان, یہاں تک کہ دریاؤں کا نہروں کا پانی بھی لہو لہان ہو چکا تھا, ریڈ ہو چکا تھا, سرخ ہو چکا تھا. مسلمان بغیر کسی مال کے, بغیر کسی سامان کے, بغیر کسی خوراک کے اپنا ہندوستان کو چھوڑ کر پاکستان آئے. تو قائد اعظم نے ان کو پاکستان میں بسانے کے لیے دن رات محنت کی, اور اتنی محنت کی کہ آپ بہت زیادہ بیمار ہو گئے. کوئٹہ سے زیارت آپ کی ہمشیرہ لالت کی حالت میں آپ کو وہاں لے گئیں, اور قائد اعظم اپنی بہت زیادہ قربانیوں کی وجہ سے
11 सितंबर 1948 ईस्वी को वसाल कर गए। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कायद आज़म मोहम्मद अली जनाब को करवट करवट अमन और सुकून और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अनायत फरमाए। आमीन।